अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक शख्स होटल में खाना खाते हुए बोला, वेटर इधर आओ, तुम लोगों ने होटल का खानसामा तब्दील कर दिया है। गालबन कोई बूढ़ा आदमी है। वेटर बोला, जी आपको कैसे पता चला? आदमी बोला, पहले खाने में से काले बाल निकलते थे, अब सफेद बाल निकलते हैं। बीवी ने नमाज के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए, लेकिन फौरन ही नीचे कर लिए। शोहर ने पूछा कि दुआ क्यों नहीं मांगी? बीवी ने कहा, मैं दुआ मांगने लगी थी कि खुदा आपकी तमाम परेशानियां दूर कर दे, लेकिन फिर ख्याल आया कि कहीं मैं ही न मर जाऊं। शोहर, सब्जी ठीक नहीं बनी है। बीवी, चुपचाप खा लें। इसी सब्जी को फेसबुक पे 512 लोगों ने लाइक किया है और 600 लोगों ने तो कमेंट्स में मजेदार भी लिखा है। आपके नखरे ही अलग हैं। एक शख्स बोला, मैंने आज एक बड़े आदमी की जेब काटी है। दूसरा, कमाल है, आखिर कैसे? पहला बोला, क्योंकि मैं दर्जी हूं। उस्ताद, भैंस की कितनी टांगे होती हैं? शागिर्द, सर ये तो कोई बेवकूफ भी बता देगा। उस्ताद, इसीलिए तो तुमसे पूछ रहा हूं। उस्ताद, मशहूर लड़ाइयों के मुतल्लक बताओ। शागिर्द, अम्मी ने घर की बातें बाहर बताने से मना कर रखा है। बीवी, देखो मैं इसे गुज़िश्ता 7 साल से मुसलसल पहन रही हूँ, फिर भी इसकी फिटिंग वैसी की वैसी ही है और तुम मुझे मोटी कहते रहते हो। शोहर, खुदा से डरो बेगम, ये शाल है। एक शख्स बोला, ये लड़का तुम्हारा क्या लगता है? दूसरा शख्स बोला, ये मेरा दूर का भाई है। पहला, दूर के भाई से तुम्हारी क्या मुराद है? दूसरा, मेरे और इसके दरमियान 10 भाइयों का फासला है। एक जिम्मेदार ने नया मुलाजिम रखा। एक दिन उसने देखा कि मुलाजिम भैंस को दूध पिला रहा है। जिम्मेदार ने गुस्से में आकर पूछा, ये क्या कर रहे हो? दूध दोहने की बजाय इसे पिला रहे हो। इस पर मुलाजिम ने कहा, जनाब दूध बहुत पतला था, मैंने सोचा दूध को एक चक्कर और दे लूं। बीवी थानेदार से, जनाब एक हफ्ता हो गया है, मेरे शोहर आलू खरीदने गए थे, अब तक लौट के नहीं आए। थानेदार, आप कोई और सब्जी बना लें। एक देहाती किसी बड़े होटल में गया और चाय का ऑर्डर दिया। बैरा एक छोटे से कप में जरा सी चाय ले आया। इसने एक ही घूंट में चाय खत्म कर दी और बोला, मीठा ठीक है, अब चाय ले आओ। एक कंजूस आदमी अपनी बाईं आंख पर हाथ रख के जा रहा था। एक शख्स ने पूछा, क्या हुआ भाई, आंख को क्या हुआ? उसने जवाब दिया, कुछ भी नहीं, जब एक आंख से काम चल जाता है तो दूसरी क्यों इस्तेमाल करूं? बेगम, आप मुझे कैसे कैसे नामों से बुलाते हैं? गाय, बकरी, भैंस वगैरह। और फायजा का शोहर देखो, उसे चांद, सूरज, सितारा कह के पुकारता है। शोहर बोला, कम बख्त फायजा का शोहर माहिर फल्कियात है और मैं डंगर डॉक्टर। बुश और मुश दोनों हवाई जहाज में जा रहे थे। बुश कहने लगा, अगर मैं इस जहाज से डॉलर फेंकने शुरू कर दूं तो तमाम दुनिया खुश हो जाएगी। मुश ने कहा, अगर मैं वर्दी उतार कर पाकिस्तान पर फेंक दूं तो पाकिस्तानी कौम खुशी से पागल हो जाएगी। पायलट कहने लगा, नहीं साहिबान, अगर मैं जहाज को ही नीचे फेंक दूं
تو پوری دنیا خوشی سے پاگل ہو جائے گی۔ ایک پٹھان بھائی اپنے مالک سے چھٹی لینے کے لیے کہتے ہیں، صاحب میری والدہ پیدا ہو گئی ہیں۔ صاحب اور تمہارا باپ؟ پٹھان وہ تو 5 سال پہلے پیدا ہو گیا تھا۔ صاحب بولا اور تم؟ پٹھان جناب اگر ایسے ہی حالات رہے تو میں بھی پیدا ہو جاؤں گا۔ ایک سکھ لندن میں ایک پارک میں لیٹ کر آرام کر رہا تھا۔ ہر گزرنے والا اس سے کہتا کہ ریلیکسنگ، تو وہ کہتا نو۔ کچھ دیر بعد وہ تنگ آ کر چل پڑا۔ اسے راستے میں ایک اور سکھ ملا جو لیٹا آرام کر رہا تھا، تو اس نے اس سے پوچھا ریلیکسنگ؟ تو جواب ملا یس۔ تو اس نے کہا اوے یار تو ریلیکسنگ ہے، سب لوگ تیرے چکر میں مجھ سے پوچھ رہے تھے۔ ایک پٹھان ایک دفعہ بس میں سفر کر رہا تھا۔ جس سیٹ پر وہ بیٹھا تھا اس کے اندر ایک کیل تھا جو اسے چبھ رہا تھا، جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ جب گھر پہنچا تو گھر والوں نے پوچھا کہ یہ کیسے ہوا، تو بتایا کہ کیل لگا ہے۔ گھر والوں نے کہا کہ کسی سے سیٹ تبدیل کیوں نہیں کی؟ تو پٹھان کہنے لگا میں نے بھی یہی سوچا تھا لیکن بس میں کوئی تھا ہی نہیں۔ ایک وکیل جب گاڑی احاطے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ اس کی کار کی ساری بتیاں ٹوٹی ہوئی ہیں اور بمپر مڑ چکا ہے۔ نقصان پہنچانے والی گاڑی کا کہیں نام و نشان نہیں، لیکن وکیل کو یہ دیکھ کر سکون ہوا کہ ونڈو شیلڈ وائپر کے نیچے ایک نوٹ رکھا ہے۔ اس نوٹ میں لکھا تھا میں معذرت چاہتا ہوں، میں اپنی گاڑی سنبھال نہ سکا اور وہ آپ کی کار سے جا ٹکرائی۔ جن گواہوں نے یہ حادثہ رونما ہوتے دیکھا وہ مجھے یہ نوٹ لکھتا دیکھ کر اطمینان سے سر ہلا رہے ہیں۔ انہیں یقین ہے کہ میں آپ کے لیے اپنے گھر کا پتہ اور ٹیلی فون نمبر لکھ رہا ہوں۔ امید ہے آپ کا دن اچھا گزرے گا۔ خدا حافظ۔ ایک پٹھان بھائی دستی بم بنایا کرتا تھا۔ ایک دن ہوا یہ کہ کسی نے پوچھا کہ بم استعمال کیسے کرنا ہے؟ کہنے لگا پن ہٹاؤ اور دشمن پر پھینکو۔ پوچھا گیا کہ ذرا کر کے دکھائیں، تو پٹھان نے پن ہٹا دی، پھر پھینکنے لگے تو انہیں ٹوکا گیا کہ مت پھینکیں ورنہ بم پھٹ جائے گا، تو کہنے لگے کوئی بات نہیں ہم اور بنا لے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔